मशरिक़ वस्ता से एक खबर ने सबको चौंका दिया है। खबर यह है कि ईरान अभी से अगली जंग की तैयारी कर रहा है। जी हां, बिल्कुल सही आपने सुना कि ईरान जंगबंदी के दौरान अगली जंग की तैयारी कर रहा है। अभी मशरिक़ वस्ता में हालात थोड़े से बेहतर हो रहे हैं। अमेरिका और ईरान के मेज पर बातचीत के लिए एक बार फिर से रास्ता हमवार होने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जो खबर तेहरान से आ रही है उसने पूरी दुनिया को चौंका दिया है कि ईरान दरअसल जंगबंदी का तस्वुर भले एक तरह से हो, जंगबंदी की कोशिशें भले की जा रही हों, लेकिन ईरान दूसरी तरफ अगली जंग के लिए तैयार है, क्योंकि ईरान को मालूम है कि इजराइल कभी भी उसके ऊपर बहुत बड़ा हमला कर सकता है। अमेरिका पर भरोसा नहीं किया जा सकता है, यानी ईरान कहीं ना कहीं उसके ऊपर अलार्मिंग सिचुएशन है और हमले कभी भी हो सकते हैं। इस वजह से जब मशरिक़ वस्ता में थोड़े से हालात बेहतर हो रहे हैं तो ईरान अब अगली जंग के लिए तैयारी कर रहा है। जी हां, यह तेहरान की दरअसल नई हिकमत अमली है, क्योंकि अमेरिका के साथ जंगबंदी के बावजूद ईरान ने अपनी फौजी तैयारियों में कोई कमी नहीं की है। हालांकि पूरी तौर से अभी पर जंगबंदी नहीं हुई है, कोई इसका बाकायदा ऐलान नहीं हुआ है, कोई इसके लिए रोड मैप या खाका तैयार नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी यह कोशिश की जा रही है, उम्मीद जताई जा रही है, भरोसा है कि आने वाले दिनों में अमेरिका और ईरान के दरमियान एक तरह से जंगबंदी हो सकती है। लेकिन आप देखिए कि ईरान अपनी फौजी तैयारियों में एक तरह फिर से मसरूफ हो गया है, बल्कि उल्टा अपनी अस्करी सलाहियतों को मजीद मजबूत बनाने में पूरी ताकत ईरान ने झोंक दी है। सवाल यह कि अगर जंगबंदी है या जंगबंदी जैसे हालात बन रहे हैं तो फिर इतनी तेजी से हथियार बनाने और फौज को मजबूत करने की जरूरत ईरान को क्यों पेश आ रही है, यह सवाल बहुत अहम है। मीडिया जराए की एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने जंगबंदी के अरसे को ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करने की हिकमत अमली अपनाई है। इससे पहले अमेरिका और इजराइल के दरमियान जो जंग थी उसमें जो जंगबंदी हुई, उससे पहले इजराइल के साथ जो जंगबंदी हुई उसमें भी ईरान इत्मीनान के साथ नहीं बैठा, हाथ पर हाथ रख के ईरान नहीं बैठा, बल्कि ईरान दरअसल जंग की तैयारियों में मसरूफ रहा। और अब जब मशरिक़ वस्ता में हालात बेहतर हो रहे हैं तो अब भी ईरान जंग की अगली यानी मुस्तकबिल के लिए तैयारी कर रहा है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि तेहरान ने मिसाइलों और ड्रोन्स की तैयारी की रफ्तार में इजाफा किया है, फजाई दिफा को मजबूत बनाने पर काम किया और इन फौजी तंसीबात की मरम्मत शुरू कर दी है जो हालिया हमलों में मुतासिर हुई थी। ईरानी हुकाम का मौक़िफ़ है कि अमेरिका और इजराइल पर मुकम्मल एतमाद नहीं किया जा सकता है, इसलिए जंगबंदी को मुस्तकिल अमन नहीं बल्कि एक आर्जी वक्फा समझा जा रहा है। इसी वजह से ईरान अपनी दिफाई सलाहियत को हर कीमत पर बरकरार रखना चाहता है, ताकि अगर दोबारा कशीदगी बढ़े तो पहले से ज्यादा मजबूत पोजीशन में हो। दूसरी जानिब सिफारती महाज पर भी सरगर्मियां जारी हैं। कतर, ओमान और दीगर इलाकाई ममालिक की सालसी से अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी कम करने और अबनाए हुर्मुज में बहरी आमदोरफ्त बहाल करने की कोशिशें जारी हैं, लेकिन अभी तक किसी मुस्तकिल मुआहिदे का ऐलान नहीं हुआ है। दिफाई माहिरीन का कहना है कि जदीद जंगों में सिर्फ मैदान जंग ही अहम नहीं होता, बल्कि जंगबंदी का दौर भी इंतहाई फैसला कुन साबित हो सकता है। जो मुल्क इस अरसे में यानी जंगबंदी के दौर में अपनी फौज, असलहा और दिफाई निजाम को ज्यादा बेहतर बनाता है, वह आइंदा किसी भी मुमकिना तसादुम में बरतरी हासिल कर सकता है। इसीलिए ईरान इस वक्त एक तरफ सिफारतकारी का रास्ता भी खुला रखे हुआ है और दूसरी तरफ अपनी फौजी तैयारियों में भी कोई कमी नहीं छोड़ रहा है। और यही वजह है कि मशरिक़ वस्ता में हालात अगरचे वक्ती तौर पर निस्बतन पुरसुकून दिखाई देते हैं, लेकिन खित्ते में बेयकीनी अब भी एक तरह से बरकरार है। ईरान के हमलों से इजराइल में कहां पर सबसे ज्यादा तबाही हुई है, यह सवाल सबसे इंपॉर्टेंट है। हालांकि हालिया दिनों जो जंग चल रही या हालिया दिनों मशरिक़ वस्ता में जो हालात खराब हैं, इसमें इजराइल दरअसल कहीं पर मुलव्विस नहीं था। लेकिन इससे पहले जो दो जंगें हुई, एक इजराइल और ईरान के साथ, एक इजराइल अमेरिका और ईरान के साथ जो जंग हुई है, इसमें इजराइल को कहां कहां नुकसान पहुंचा है, कितना नुकसान हुआ है, कितनी तेजी से इजराइल उभर सकता है या इजराइल को कितना बड़ा धचका लगा है, दरअसल इसको यहां पर समझना बहुत अहम होगा। जिस इजराइल का दिफाई निजाम दुनिया का मजबूत तरीन समझा जाता था, क्या ईरान इसमें शगाफ डालने में कामयाब हुआ है? और पहली जंग जो 12 रोज तक चली थी, क्या पूरी दुनिया में
یہ جنگ ایک طرح سے زیر بحث بھی رہی تھی۔ اگرچہ اسرائیل نے اپنے فضائی دفاع کے ذریعے بڑی تعداد میں ایرانی میزائل اور ڈرون تباہ کیے، لیکن اس کے باوجود کئی میزائل اسرائیل کے اہم شہروں تک پہنچے اور جانی اور مالی نقصان کا سبب بھی بنے۔ تو کس طرح سے نقصان ہوا، کون کون شہر ایران کے حملوں کی زد میں آئے، اسے بھی سمجھنا ہوگا۔ آپ دیکھیں جون 2025 جب تقریباً 12 روزہ جنگ کے دوران ایران نے سینکڑوں بیلسٹک میزائل اور 1000 سے زائد ڈرون اسرائیل کی طرف داغے تھے۔ اسرائیلی فضائی دفاع نے ان میں سے اکثریت کو راستے میں ہی تباہ کر دیا، لیکن درجنوں میزائل اپنے ٹارگٹ تک پہنچنے میں کامیاب رہے۔ سب سے زیادہ متاثر ہونے والا علاقہ تل ابیب اور اس کے اطراف کا وسطی اسرائیل تھا۔ کئی میزائل رہائشی عمارتوں، کاروباری مراکز اور حساس مقامات کے قریب گرے، جسے عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا۔ بعض حملوں میں آگ بھڑک اٹھی اور کئی رہائشی ٹاور ناقابل رہائش ہو گئے، یعنی کئی اپارٹمنٹس کہہ لیجئے، کئی کمپاؤنڈز ایسے تھے جو بری طرح سے دراصل تباہ ہو گئے۔ دوسرا بڑا ہدف حیفا تھا ایران کا، جہاں ایران کے حملوں میں حیفا کے کئی صنعتی علاقے، آئل ریفائنری کے اطراف نقصان کی جو خبریں تھیں وہ بھی سامنے آئی، جس کے بعد توانائی کے شعبے اور صنعتی سرگرمیوں پر بھی اسرائیل کو بہت بڑا دھچکا لگا۔ اور اسی طرح سے جنوبی اسرائیل کا شہر بیر شیبا بھی متاثر ہوا، جہاں کئی بڑے صنعتی جو ادارے تھے، کئی فیکٹریاں تھیں، اس کو بھی دراصل نقصان پہنچایا گیا۔ اور اسی طرح سے بیت یم میں ایک رہائشی عمارت پر میزائل گرنے سے متعدد شہری ہلاک ہوئے، جن میں بچے بھی شامل تھے، کئی افراد بھی اس میں زخمی ہوئے۔ اگر مجموعی نقصان کی بات کریں تو مختلف معتبر رپورٹ سے مطابق اس جنگ میں اسرائیل میں کم از کم کئی افراد ہلاک ہوئے، جن کی تعداد بہت سی جگہ پر 30 یا اس سے زیادہ یا 28 اس سے زیادہ بتائی جاتی ہے، اور تقریباً 1500 سے 3200 افراد زخمی ہوئے۔ جی ہاں، ایران کے حملوں میں 3000 سے زیادہ اسرائیلی بری طرح زخمی ہوئے، اور زخمیوں کی تعداد مختلف اداروں کے اعداد و شمار میں مختلف بتائی جاتی ہے۔ حالانکہ مالی نقصان بھی غیر معمولی تھا، بہت بڑا مالی نقصان ایک طرح سے اسرائیل کو ہوا تھا۔ 2000 سے زائد اپارٹمنٹس اور سینکڑوں عمارتیں متاثر ہوئیں، ہزاروں افراد بے گھر ہوئے، ہزاروں افراد ملبے کے نیچے دب گئے، اور املاک کے نقصانات کے لیے دسیوں ہزار کلیمز جمع کرائے گئے۔ اسرائیلی حکام کے مطابق براہ راست مالی نقصان اربوں شکل تک پہنچا، یعنی اتنا بڑا نقصان دراصل اسرائیل کو ایران کے حملوں میں اٹھانا پڑا۔ اور اس جنگ نے یہ بھی ثابت کیا کہ جدید ترین فضائی دفاعی نظام ہونے کے باوجود کوئی بھی ملک مکمل طور پر ناقابل تسخیر نہیں ہے۔ ایران کے بیشتر میزائل اسرائیل نے روک لیے۔ اسرائیل کا جو ڈیفنس سسٹم تھا بہت مضبوط تھا، اس نے ایران کے کئی میزائل اور ڈرون کو روک لیا، لیکن جو میزائل دفاعی حصار عبور کرنے میں کامیاب ہوئے، انہوں نے اسرائیل کے مختلف شہروں میں جانی اور مالی نقصان پہنچایا۔ اور یہ جنگ مشرق وسطیٰ کے حالیہ تاریخ کے اہم ترین فوجی تصادم میں بھی ایک طرح سے شمار کی جاتی ہے، جہاں پر اسرائیل کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہے۔ بلکہ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اب جو کشیدگی دراصل امریکہ اور ایران کے درمیان چل رہی تھی، اس میں اسرائیل اسی وجہ سے نہیں کودا کیونکہ اسرائیل کے پاس دراصل اب اتنی صلاحیت نہیں تھی، اس کے ہتھیاروں کی کمی تھی، دفاعی نظام کی کمی تھی، اس کے فوجی دراصل اب لڑنے لائق نہیں تھے۔ لگاتار مشرق وسطیٰ میں جو کشیدگی چل رہی تھی، اسرائیل کے فوجی اتنا زیادہ تھک چکے تھے، اتنے چور ہو چکے تھے کہ وہ اب جنگ کی پوزیشن میں نہیں تھے، اور اسی وجہ سے اسرائیل اس جنگ میں دراصل نہیں کودا۔ تو کہیں نہ کہیں ایران کے ساتھ جو پچھلی جنگیں ہوئیں، اس میں اسرائیل کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے، اور اس سے ابھرنے کے لیے ابھی کئی سال دراصل اسرائیل کو درکار ہوں گے۔